अस्सलाम वालेकुम। आज की ये कहानी एक ऐसी औरत की कहानी है जिसका काला रंग उसके लिए सज़ा बन गया था। अगर आपको ये कहानी अच्छी लगे तो इसको लाइक और सब्सक्राइब कर दें। शुक्रिया। रुमैसा, बस 10 मिनट में तैयार हो जाओ। बिलाल ने घड़ी की तरफ देखते हुए हदायत दी। जी, अभी तैयार होती हूँ। लिबास तब्दील करके बाल बनाकर जैसे ही इसका हाथ मेकअप बक्स की तरफ बढ़ा, बिलाल की आवाज़ आई। तुम्हें क्या लगता है तुम आसमान से उतरी हो लगने लगोगी? तुम कुछ भी कर लो रुमैसा बेगम, तुम खूबसूरत नहीं लग सकती क्योंकि तुम काली औरत हो। काली औरत जितना मर्जी सिंगार कर ले हमेशा बदसूरत ही रहती है। लफ्ज़ थे या आग, रुमैसा को जला गए। इसने आईने में देखा, इसके चेहरे की स्याही और गहरी हो गई थी। मेकअप बक्स पर रखे हाथ से इसने माथे पे आया पसीना साफ किया। बुझे हुए दिल से उठ गई। बिलाल कमरे से बाहर जा चुका था। इसके ससुराल में सब बेहद खूबसूरत थे, दूध मलाई से बनी हुई सूरतें। देखते रहो तो दिल नहीं भरता था, मगर वही दूध मलाई सी सूरतें जब लब खोलती थीं तो मुंह से फूलों की बजाय कांटे निकलते थे। वो खूबसूरत नहीं थी तो बदसूरत भी नहीं थी। कबूले सूरत रुमैसा धीमे मिजाज की लड़की थी, सुघड़, तालीम याफ्ता, मतवस्त घराने की बेटी। इसका रिश्ता इसके ससुर ने अपनी मर्ज़ी से किया था। ये बात इसे शादी के बाद पता चली, जिसका खमियाजा वो आज तक भुगत रही थी। शादी से पहले इसे कभी अपने सांवलेपन का एहसास नहीं हुआ था, किसी ने दिलाया ही नहीं था। मगर अब तो हर बात इसके रंग से शुरू होकर वहीं ख़त्म हो जाती थी। भाभी, मेरी फ्रेंड्स आई हैं, 6 कप चाय बना दें? वो बिलाल के कपड़े इस्त्री कर रही थी जब ही सबा ने दरवाजे से झांका। अच्छा ठीक है, दे जाती हूँ। नहीं नहीं प्लीज़, आप नहीं आना, मैं 10 मिनट बाद खुद ही आकर ले जाऊँगी। इस्त्री का प्लग निकालते हुए वो हैरान हुई। मगर क्यों? मैं क्यों नहीं आऊँ? वो मेरी फ्रेंड्स क्या सोचेंगी? मेरी भाभी काली हैं। ये कहते ही वो फ़ौरन पलट गई और रुमैसा जहाँ की तहाँ बैठी की बैठी रह गई। अगर ये इस्त्री गरम मेरा हाथ जला देती तो शायद मुझे इतनी तकलीफ़ ना होती जितनी सबा के इस बात से हुई थी, रुमैसा ने सोचा। बंदे की शक्ल अच्छी ना हो तो बात ही अच्छी कर ले। बात बात पर बिलाल ये जुमला उछालता रहता। अब वो बात करने से पहले ये जुमला सोचती और बात मुंह में ही रह जाती। एक जुर्म था जो इसने नहीं किया था, मगर सज़ा थी कि मिले ही जा रही थी। इस घर में जब से ब्याह के आई थी एक ही बात थी जो सुनने को मिली। इसका सारा सलीका करीना इस कालेपन ने डस लिया था। तुम्हारा दिल बहुत खूबसूरत है रुमैसा, इसकी टीचर्स अक्सर कहा करती थी। तुम तो हर फन मौला हो, बहुत खुशकिस्मत घराना होगा जहाँ तुम जाओगी। तुम जहाँ जाओगी देखना कैसे सब लोग तुम्हारे असीर हो जाएंगे। ये जुमले इसने बहुत बार सुने थे। तुम्हें दूसरों को खुश रखने का सलीका आता है, ये ज़ैनब थी जो हमेशा कहती थी। हाँ ज़ैनब, मगर मुझे ये चेहरा बदलने का फ़न नहीं आता। यहाँ किसी को मेरे दिल मेरे सलीके से कोई मतलब नहीं है। मैं किसी की खिदमत ना करती, बस गोरे रंग की होती तो मैं काबिल कबूल होती। आज दिन में अचानक से बिलाल के दोस्त की फैमिली आ गई थी। अचानक आने के बावजूद इसने इतना अच्छा इंतज़ाम किया, हर चीज़ बेहतरीन और वक्त पर हो गई थी। रात गए किचन समेट कर कमरे में जाते हुए इसे पूरा यकीन था कि कम अज़ कम आज बिलाल इसके सलीके से खुश हुआ होगा। आज सब बेहतरीन हो गया ना? इसने बिलाल को देखा। मुझे बहुत शर्मिंदगी हुई, वो बता के आते तो तुम अम्मी की तरफ चली जाती। सिर्फ खाना पकाना तो सब कुछ नहीं होता ना, वो तो होटल से भी मंगवा सकते थे। तुम्हारी मामूली सूरत पे मुझे बहुत शर्मिंदगी उठानी पड़ी और तुम कहती हो सब बेहतरीन हो गया। तुम आईना देख लिया करो पहले। मेरा दिल नहीं चाहता कि मैं तुम्हारी सूरत देखूं। पता नहीं घर वाले कैसे बर्दाश्त करते हैं तुम्हें। और रुमैसा इसका दिलकश चेहरा देखती रही। शादी के वक्त यही दिलकश सूरत इसे हर बात से अच्छी लगी थी। काश बिलाल तुम्हारा दिल भी इतना ही दिलकश होता। अस्सलाम वालेकुम मामी जान। नाश्ते के लिए पराठे बनाते हुए वो पूरी घूम गई थी। ये मिनाहिल थी जो रात ही आई थी। वालेकुम सलाम। इसके पुरजोर सलाम का जवाब वो चाहने के बावजूद भी वैसा नहीं दे सकी।
مناہل بلا شبہ اس کے سسرال میں سب سے خوبصورت تھی۔ رمیسا کو دل ہی دل میں ڈر تھا کہ ایک اور امتحان شروع۔ آپ کو پتہ ہے مامی جان، آپ کے بنائے ہوئے پراٹھوں کی اتنی مزیدار خوشبو سارے گھر میں پھیلی ہے، اس لیے میری آنکھ کھل گئی۔ رمیسا نے چونک کر دیکھا، وہ مسکرا دی۔ چلے جلدی سے یہ بنا لیں، پھر مل کے ناشتہ کرتے ہیں۔ میں جب تک چائے چھان لیتی ہوں۔ وہ آگے بڑھی۔ میں کر لیتی ہوں۔ اسے شرمندگی ہوئی، وہ پہلی بار آئی تھی اس کے ہوتے ہوئے، شادی پہ بھی نہیں آ سکی تھی، اس کے پیپرز ہو رہے تھے۔ اوف مامی، مجھے اتنا شوق تھا آپ سے ملنے کا، آپ سے باتیں کرنے کا، اب میں خوب تنگ کیا کروں گی آپ کو۔ دسترخوان پر ناشتے کے برتن رکھتے ہوئے پرجوش سی مناہل۔ رمیسا کو یقین نہیں آیا، اب تو وہ اسے دیکھ چکی تھی، باقی لوگوں کی طرح اس نے کوئی طنز یا ناپسندیدگی کیوں نہیں جتائی تھی؟ رمیسا کے حساب سے تو اب تک جتا دینی چاہیے تھی، اور پھر باقی کے وقت میں بھی وہ اتنا پیار اور اتنی محبت سے بولتی رہی۔ کئی دنوں بعد آج رمیسا کا من ہلکا پھلکا تھا۔ کئی دن بعد آج اس نے دل سے سنگھار کیا تھا، یہ جانتے ہوئے بھی کہ وہ باقی لوگوں کی طرح تو حسین نہیں دکھ سکتی، مگر پھر بھی سنگھار تو اس کا حق تھا۔ وہ کیوں دوسروں کے طنز سن کے خود پہ پہرے لگائے؟ نانو امی، میں تو صبح جب باہر نکلی کمرے سے مجھے لگا غلطی سے میں کہیں اور آ گئی ہوں۔ 2 بار آنکھیں ملیں، خود کو چٹکی لی، پھر یقین آیا یہ وہی گھر ہے جو گھر کم کباڑ خانہ زیادہ لگتا تھا۔ اور پھر اتنی صبح ناشتے کی خوشبو، اور وہ بھی اتنے مزے کی۔ اللہ اللہ، اب تو بس ساری عمر شکرانے کے نفل ادا کریں آپ، جو اتنی اچھی بہو مل گئی آپ کو۔ آپ کو تو مامی نے تخت پر بٹھا دیا۔ کیوں ماموں، صحیح کہہ رہی ہوں نا میں؟ اس نے بلال کو بھی گفتگو میں شامل کیا۔ امی اور بلال انہیں سمجھ نہیں آئی، مگر پہلی بار بلال نے بھی یہ سوچا مناہل ٹھیک کہہ رہی ہے، رمیسا ہے بہت سگڑ، ورنہ اس کے آنے سے پہلے تو گھر کی حالت بہت بری تھی۔ دوپہر کا کھانا ہمیشہ 4 بجے ملتا، وہ بھی بدمزہ۔ امی بیچاری حال سے بے حال گھر سنبھالتی، بہنیں تو مجال ہے چائے کا ایک کپ بھی بنا لیں۔ اور اس دن پہلی بار بلال نے رمیسا کے ساتھ بہت باتیں کیں۔ رات سونے سے پہلے رمیسا نے دل ہی دل میں مناہل کا شکریہ ادا کیا۔ مامی، آپ تھکی ہوئی تو نہیں ہیں؟ ایک کام ہے۔ وہ استری کرنے ہی لگی تھی جب مناہل نے جھانکا۔ نہیں نہیں، بولو۔ میری فرینڈز آئی ہوئی ہیں، کلاس میٹ، میں نے میٹرک ادھر ہی سے کیا تھا، تو سوچا آپ کو کہہ دوں کہ آپ چائے بنا دیں گی؟ ہاں ٹھیک ہے، بناتی ہوں، 10 منٹ بعد آ کے لے جانا۔ لے جاؤں؟ آپ نہیں ملیں گی گھر آئے ہوئے مہمانوں سے؟ مناہل کے چہرے پہ حیرت پھیلی۔ میں؟ رمیسا کے الفاظ اٹک گئے۔ میں آ گئی تو تمہاری فرینڈز کیا سوچیں گی؟ مناہل کی مامی اتنی کالی ہے۔ مامی، یہ کیا کہہ رہی ہیں آپ؟ صورت تو اللہ نے بنائی ہے، ہمارے اختیار میں تو نہیں۔ گورا رنگ خوبصورتی کی علامت نہیں ہے، کم از کم میری نظر میں تو نہیں ہے۔ میرے ترازو میں تو دل کی قیمت لگتی ہے۔ خوبصورتی انمول ہوتی ہے، صورت جیسی ہلکی چیز نہیں۔ آپ کا دل بہت پیارا ہے، اس لیے آپ سب سے حسین ہیں اس گھر میں، ماموں سے بھی زیادہ۔ رمیسا نے چہرہ اٹھایا۔ بلال پتہ نہیں کب آفس سے آ گیا تھا۔ رمیسا، مناہل سچ کہتی ہے، صورت خوبصورت نہیں ہوتی، یہ سیرت ہوتی ہے جو ہمیں خوبصورت بناتی ہے، ورنہ مناہل کو تو تم نہیں، میں خوب لگتا تھا، مگر وہ کہہ رہی ہے اسے تم حسین لگی ہو۔ کیا تم میری باتوں کو بھلا سکتی ہو؟ رمیسا نے اس بات میں سر ہلا دیا، وہ بھلا سکتی تھی تو مسکرا دو پھر۔ بلال نے کان کھجاتے ہوئے معصومیت دکھائی۔ مناہل جیسے لوگ ہوتے ہیں جو دھوپ میں بارش کی مانند ہوتے ہیں، رمیسا نے سوچا اور مسکرا دی۔